पंजाब में रवां साल डेंगू केसेस की तादाद 39 हो गई। आपको बता रहे हैं डेंगू एक बार फिर सर उठाने लगा है। लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, रावलपिंडी डेंगू हॉटस्पॉट एरियाज करार। पंजाब में डेंगू बुखार के 5 मजीद केसेस भी रिपोर्ट हुए हैं। पंजाब में रवां साल डेंगू केसेस की तादाद 39 हो गई है। आपको बताएं, फार्मास्यूटिकल कंपनीज का अद्वियात की कीमतों में सितंबर तक इजाफा न करने का ऐलान। बहावलपुर के शहरियों का खुशी का इजहार। शहरियों ने अद्वियात की कीमतों में 1 साल तक इजाफा न करने की अपील कर दी है। मजीद बात करेंगे महमूद जहीर से। महमूद, बताएगा शहरी क्या कहते हैं। सितंबर तक हुकूमत ने अद्वियात की कीमतें न बढ़ाने का फैसला किया है और इस हवाले से फार्मास्यूटिकल कंपनीज के साथ मुज़ाकरात हुए। फार्मास्यूटिकल कंपनी ने भी इस बात पर रजामंदी का इजहार किया। 30 सितंबर तक अद्वियात की कीमतें नहीं बढ़ेंगी पाकिस्तान में। कैसा देख रहे हैं? ये तो गवर्नमेंट को शुक्र है, ख्याल आया। ये तो इन्हें पहले ही सोचना चाहिए था कि कीमतें बढ़ाने के बारे में। अवाम पहले ही महंगाई की वजह से बड़ी परेशान है, तो एक अच्छा इकदाम है। अगर गवर्नमेंट को ख्याल आया, देर से आया, तो ये 30 सितंबर तक होना चाहिए, आगे भी चलना चाहिए? ये आगे भी चलना चाहिए जी। अवाम पहले ही परेशान है दवाइयों की वजह से। गरीब आदमी बेचारा रोटी की वजह से परेशान है, तो अच्छी बात है जी। आगे भी होना चाहिए। ये आगे भी होना चाहिए। गरीब आदमी रोटी की वजह से परेशान। हम चाहेंगे कि आप 1 मिनट फोन बंद करें। ये बताएं कि 30 सितंबर तक यहाँ पर अद्वियात की कीमतों में आपके पास भी फैसला शायद आया और फार्मास्यूटिकल्स कंपनी ने फैसला किया, तो क्या इस पे देख रहे हैं? नहीं, अच्छा फैसला है, लेकिन अब हम ये चाहते हैं, अवाम भी यही चाहती है कि ये जो है मुस्तकिल होना चाहिए। आगे भी इस चीज़ पे अमल दरामद होना चाहिए, बल्कि ये फैसला वापस लेना चाहिए, क्योंकि अभी अवाम की जो परचेज पावर नहीं है और अभी कोरोना से मेरे ख्याल में सही तरह निपटे नहीं है, उससे अभी फारिग नहीं हुए। जो अखराजात थे, जो मसले मसाइल थे, उससे अभी एक आम इंसान सही तरह स्टेबल नहीं हुआ, तो उस पर इतना स्टेबल नहीं हुआ। बाबा जी, आप क्या देख रहे हैं कि अद्वियात की कीमतों में कह रहे हैं 1 महीना इजाफा नहीं होगा, अब अद्वियात की कीमतें नहीं बढ़ेंगी 1 महीना तक। कैसा देख रहे हैं? हम तो ये चाहते हैं कि ये मुश्किल दर बढ़े ही ना, बल्कि कि वो गरीब आदमी तो अफोर्ड ही नहीं कर सकता। इतनी कीमतें ज़्यादा बढ़ जाएंगी तो फिर हम लोग तो गुजारिश से मसर हो जाएंगे। उल्टा बीमारियां बढ़ जाएंगी, वैसे बढ़ रही हैं, दवाइयाँ हम ले नहीं सकेंगे, हम लोग तो मजबूर हो जाएंगे। हम तो चाहते हैं ना बढ़ें ये कीमतें। मेहरबानी करे हुकूमत बस। ये कैसी हुकूमत है जिसमें 1-1 महीने के फैसले हो रहे हैं? ये मुस्तकिल फैसला होना चाहिए, साल का होना चाहिए। कम से कम 1 साल का फैसला होना चाहिए। ये इनको चाहिए कि अपने अंदर इतनी कुव्वत रखें, कम से कम 1 साल का फैसला तो कर सकें ये लोग। मेहरबानी होगी हुकूमत तवज्जो दे इसको पर। तो बहुत शुक्रिया आपका। मेहरबानी होगी अगर हुकूमत इस पर तवज्जो दे। तो हुकूमत की जानिब से और फार्मास्यूटिकल कंपनीज की जानिब से जो एक ऐलान सामने आ रहा है कि 30 सितंबर तक अद्वियात की कीमतों में इजाफा नहीं किया जाएगा, उसको अवाम खुश आइन देख रही है और साथ ही साथ ये भी मुतालबा कर रही है कि इसे बढ़ाया जाए, बल्कि 1 साल लेवल पे किया जाए। लोगों की कुव्वत इस्तिताअत नहीं है अद्वियात खरीदने के हवाले से, इसलिए बहुत ज़्यादा मसाइल का सामना है, बहुत ज़्यादा बेरोजगारी और महंगाई है। अवाम और हुकूमत मिलकर एक दूसरे इसका मुकाबला कर सकते हैं। शहरियों ने 1 साल तक इजाफा न करने की अपील की है। महमूद जहीर, आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। मुल्तान में किला कोना कासिम बाग पर बनाए गए बच्चों के पार्क का कोई पुरसाने हाल नहीं है। पार्क में घास का नामो निशान तक बाकी नहीं, जबकि झूले भी टूट फूट का शिकार हैं। तफसीलात बता रहे हैं अली रियाज अपनी इस रिपोर्ट में। पार्क में घास का नामो निशान तक बाकी नहीं है, झूले टूट फूट का शिकार है, जिसकी वजह से बच्चों ने भी पार्क का रुख करना छोड़ दिया। घास वगैरह बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है, झूले नहीं है। यहाँ सारा दिन बस इस तरह के बुजुर्ग बैठे रहते हैं और इंतज़ामिया जो है वो बिल्कुल इससे गफलत है। उसे कोई परवाह नहीं है कि हमने ये बनाना है, इसको नहीं बनाना है, क्या करना है। शहरियों का कहना था कि पार्क की हालत एक अरसा दराज से खराब है। PHA मुल्तान की जानिब से पार्क की देखभाल के लिए किसी किस्म के इकदामात नहीं किए गए हैं। कई बार पार्क की हालत के मुतालिक दरखास्त दी, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। पार्क के जो हालात देखे, यहाँ के बेंच भी टूटे पड़े हैं, कोई सफाई का इंतजाम नहीं है। सब हर चीज इधर उधर खड़ी पड़ी है, न झूले का इंतजाम है। ये लोहे का सामान देख रहे हैं आप, झूले ये घर में बच्चे जब भी यहाँ चढ़ते हैं कोई मजा नहीं आ रहा उनको, वो भी वापस जाने को तैयार है। इंतजामियों को चाहिए इसकी तरह को पूरी तवज्जो दे। शहरियों ने मुतालबा किया कि PHA मुल्तान पार्क की हालत जल्द अज जल्द बेहतर बनाए। कैमरामैन नईम कुरैशी के साथ अली रियाज, मुल्तान। आपको अपडेट करें डीजी खान से, जहां पंजाब फूड अथॉरिटी मिलावट माफिया के खिलाफ सरगर्म। मिलावटी दूध बरदार गाड़ी पकड़ ली गई। 400 लीटर दूध मौके पर तल्फ। 67 किलो मिलावटी मसाले, 110 केक रस पैकेट, 4 किलो खुश्क दूध को तल्फ कर दिया गया। DG फूड अथॉरिटी मदीना आइस फैक्ट्री बर्फ के ब्लॉक्स में मुर्दा हशरात मकड़ी जाला पाए जाने पर सील की गई है। DG पंजाब फूड अथॉरिटी की जानिब से ये कार्रवाइयां की गई हैं, जहां पर मिलावटी दूध बरदार गाड़ी पकड़ ली गई और 400 लीटर दूध मौके पर तल्फ कर दिया गया।
اور ملتان میں حکومت کے 2 سال مکمل ہونے پر مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے عہدیداران پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ چاہتے تھے ذرا عوام کے آگے کچھ حقائق رکھنا چاہتے تھے ہم، تو آپ کا ایک تو سب سے پہلے میں صرف یہ کہوں گا کہ تحریک انصاف کی حکومت 2 سال میں بالکل ناکام ہو چکی ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت کے 2 سال عوام پر بہت بھاری ثابت ہوئے ہیں۔ حکومت نے 2 سال میں ہی ملک کو اندھیروں میں دھکیل دیا۔ نواز شریف نے ملک کو، میاں صاحب نے، مسلم لیگ نون کی حکومت نے ملک کو جس ترقی پر گامزن کیا تھا وہ قابل تعریف ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ عمران خان نے ملک دشمنی کرتے ہوئے ملک کو اندھیروں میں دھکیل دیا ہے، اور آج اسی ملک میں، جس ملک میں نواز شریف نے دہشت گردی کا بالکل خاتمہ کر دیا تھا، اسی ملک میں آج دہشت گردی کے بھی واقعے شروع ہو چکے ہیں، اور دہشت گردی کے واقعے شروع ہو گئے ہیں۔ اس سلیکٹڈ حکومت کی وجہ سے، حکمرانوں کی وجہ سے غریب عوام بہت پریشان ہیں۔ بجلی سارا دن، لوڈ شیڈنگ جو میاں صاحب کی مسلم لیگ نون کی حکومت میں جو ختم ہو چکی تھی، وہ آج لوڈ شیڈنگ جو ختم ہو چکی تھی، آج 3 دن لوڈ شیڈنگ کا ایک عذاب جو ہے، اس کا جن جو ہے وہ بوتل سے پھر باہر آ گیا ہے، ان کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے 3 دن بجلی نہیں ہوتی لوگوں کے گھروں میں۔ اگر حکمرانوں سے ان کی 2 سال کی کارکردگی پوچھی جائے گی تو وہ آئیں بائیں شائیں وہ شروع کر دیتے ہیں۔ پچھلے گورنمنٹ کے قصے اٹھا کے بیٹھ جاتے ہیں کہ جی 60 سال یہ ہوا تھا، ہمیں ابھی ٹائم نہیں ملا، یہ ہوا ہے وہ ہے۔ کارکردگی دکھانے کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں ہے، اور ان کی برترین ان کی کارکردگی کی وجہ سے عوام کو دو وقت کی روٹی بھی عوام کو 2 بھر ہو چکی ہے۔ ان کی ڈالر کی قیمت، سونے کا ریٹ، جو سونے کا ریٹ اس ٹائم تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ چکا ہے، اور روزمرہ کی ضروریات کی اشیاء دن بدن مہنگی ہوتی جا رہی ہیں۔ ڈالر کی قیمت، کارکردگی پر کوئی مزید سوال ان کے پوچھیں گے تو یہ کوئی نیا ڈرامہ شروع کر دیں گے، اور نواز شریف کو اور میڈیا کو صرف گمراہ احتساب کا نعرہ لگا کے، احتساب کا ڈرامہ رچا کے نیب کے ذریعے لوگوں کو نوٹسز بھجواتے ہیں، احتساب کا نعرہ لگا کے، احتساب کا ڈرامہ رچا کے اپوزیشن کو دباتے ہیں۔ جو بھی بولتا ہے اس کو نیب کے ذریعے اس کو جو ہے وہ اس کو نوٹس بھجواتے ہیں۔ نااہل حکمرانوں کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے اور سلیکٹڈ حکمرانوں کی وجہ سے ادویات کا قلت کا سامنا ہے۔ رمضان شریف میں جو گورنمنٹ نے ان کی جو ناقص پالیسیاں تھیں اس کی وجہ سے کرونا میں ہوشہ بر اضافہ ہوا۔ کرونا میں ہمارا ملک زرعی ملک ہے، ان کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے زراعت کو بھی برباد کر دیا گیا۔ 124 دن کا دھرنے میں جو یہ بجلی کا سب سے زیادہ بلوں کا جو یہ ان کا تھا، سب سے زیادہ جو یہ شور مچاتے تھے 124 دن میں، وہ بل آج لوگ بیچارے دفتر کے دھکے کھا کے ان کو ایوریج ڈالتے ہیں، ان کو بجلی کے زیادہ سے زیادہ بل آ رہے ہیں، لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں۔ ملک شدید بحرانوں میں گر چکا ہے۔ اگر ان کو مزید ٹائم دیا گیا۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ بہاولپور ملتان روڈ شہر کے وسط میں گندگی کے ڈھیر لگ گئے۔ تعفن اور بدبو کے باعث شہریوں کو پریشانی کا سامنا ہے۔ ویسٹ مینجمنٹ اور میٹروپولیٹن کارپوریشن عملہ صفائی ستھرائی کے لیے نہیں آتا۔ اسی حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے نمائندہ روحی محمود ظہیر نے۔ جی محمود، اس حوالے سے بتائیے گا۔ موجود ہوں بہاولپور ملتان روڈ پر، جو کہ بڑا مشہور مصروف بازار اور روڈ ہے۔ یہاں پر آپ کو گندگی کا عالم ہم دکھاتے ہیں کہ یہ گندگی کا عالم ہے، تو پھر لوگوں کے شکوے تو ہوں گے جب اتنی گندگی، تعفن، بدبو یہاں پر ہوگی تو۔ سر، یہ کتنے عرصے سے یہاں پڑا اور کیا گندگی بدبو اس پہ کچھ بولتے ہیں آپ؟ یہ کافی عرصے سے پڑی ہے یہاں پہ، کم سے کم 2-3 مہینے ہو چکے ہیں، ابھی تک یہاں پہ صفائی والے کوئی آئے نہیں ہیں۔ سر کا روڈ ہے، یہاں پہ گاڑیاں اچھے اسٹینڈرڈ کے لوگ آتے ہیں، یہاں پہ برا محسوس کرتے ہیں، ویسٹ میں نہیں والے کوئی چکر بھی نہیں لگاتا۔ یہاں ہمارے لیے بڑا پرابلم ہوا پڑا ہے، ہم انہیں شکایت کرتے ہیں وہ پھر بھی نہیں آتے۔
याद करने के बावजूद नहीं आते? सफाई तो होनी चाहिए, गंदगी होगी, बदबू होगी, कैसा है यहाँ पे, कैसे बैठते हैं आप? यहाँ पे एक नान वगैरह वाले भी होते हैं क्योंकि पूरी मार्केट यहाँ पे खाना खाती है, तो इसकी बदबू बहुत ज़्यादा आती है। तो लिहाजा हमने कहा भाई शिकायत की है, कंप्लेन की है, उसके बावजूद आते हैं बहुत कम, यानी कि 2 से 3 लोग आए एक रेडी लेके, बस मतलब बाकायदा प्रॉपर जिस तरह एक गाड़ी होनी चाहिए उसमें पूरा कचरा लेके जाएं, तो वो इस तरह से एक रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा हमें। रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा। आप तो सड़क से उधर भी गंदगी फैलना शुरू हो गई है, इधर भी फैल रही है, बढ़ती जा रही है गंदगी, क्या कहेंगे? सर इधर रेडी खड़ी होती हैं, हम खाना इधर गंदगी जगह बैठकर खाते हैं सर, ये जरा मेहरबानी करवाएं, ये गंद साफ करवाएं। ये टंकी वाला चौक है बहावलपुर का, जहाँ पर ये टंकी अगर आपको दूर से नजर आ रही हो तो ये टंकी वाला चौक है बहावलपुर का, जहाँ पर ये गंदगी फैला दी गई है। आवाम ने फैलाई है, जिसने फैलाई, लेकिन जो महकमा है वो अपना किरदार अदा नहीं कर रहा। BWMC के बारे में लोग कह रहे हैं, आते हैं थोड़ा सा सामान उठा कर ले जाते हैं, लेकिन सफाई मुकम्मल नहीं की जाती। 2 से 3 माह और बदबू के बाद शहरियों को मुश्किलात का सामना है। महमूद जहीर आप तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। PHA मुल्तान का 18वां बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास 2 सितंबर को होगा। तरक्याती मंसूबों के मुतालिक अहम एजेंडे जेर बहस आएंगे। इजलास की सदारत चेयरमैन PHA एजाज हुसैन जंजुआ करेंगे। डायरेक्टर जनरल PHA आबिद महमूद और दीगर मेंबर्स भी शरीक होंगे। तो आपको बता रहे हैं PHA मुल्तान का 18वां बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इजलास 2 सितंबर को होगा। दूसरी जानिब मुशीर सेहत पंजाब हनीफ खान पताफी और डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान ताहिर फारूक का जुलूस रूट्स का दौरा। जुलूस रूट्स पर सफाई के इंतजामात का जायजा लिया और लाइसेंस दारान से मुलाकातें की। इसी बारे में मजीद अपडेट्स लेंगे आशिर इशफाक से। आशिर बताएगा। बिल्कुल, मुहर्रम रूट्स का दौरा किया है डिप्टी कमिश्नर DG खान ताहिर फारूक, मुशीर सेहत पंजाब हनीफ खान पताफी ने, और यहाँ पर तमाम तर रूट्स के ऊपर किए गए इंतजामात का जायजा लिया। दीगर अफसरान भी इनके साथ मौजूद हैं। मुशीर सेहत साहब मौजूद है, मजीद बात कर लेते हैं। सर बताइएगा, जुलूस रूट्स के हवाले से क्या इंतजामात किए जा रहे हैं और मजीद आने वाले दिनों में क्या बेहतरी लाई जाएगी? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहर्रम अल हराम के इंतजामात के सिलसिले में आज मैंने DC साहब और DPO के हमरा रूट का हम विज़िट कर रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह सफाई के इंतजामात काफ़ी बेहतर हैं और सिक्योरिटी के मामलात भी, और हम टोटल रूट विज़िट कर रहे हैं और जितने भी हमारे यहाँ पे हैं अपने इनके लाइसेंसदार हैं उनके साथ मुलाकातें भी कर रहे हैं, उनके जितने मसाइल हैं उनको हल कर रहे हैं। इंशाअल्लाह मुहर्रम हराम पे सिक्योरिटी और सफाई के बेहतरीन इंतजाम होंगे इंशाअल्लाह। मुहर्रम उल हराम में सिक्योरिटी और सफाई के बेहतरीन इंतजाम होंगे। डिप्टी कमिश्नर साहब मौजूद हैं। सर बताइएगा, आप खुद भी मुसलसल विजिट कर रहे हैं, रूट्स का जायजा ले रहे हैं, इंतजामात के हवाले से अज़ादारों को किस तरह के इंतजामात मुहैया किए जाएंगे, क्या कहना चाहिए? थैंक यू वेरी मच जी। हम कॉन्टीन्यूसली इसको चीज़ को मॉनिटर कर रहे हैं। हमारी तमाम जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो एसोसिएट हैं इसके साथ, वो इस सारे उसको देख रहे हैं। हमारा डिस्ट्रिक्ट कंट्रोल रूम इसको 24/7 मॉनिटर कर रहा है। आपने हमारे साथ विज़िट की है, तमाम जो रूट्स है उसकी पैच वर्क, उसके बाकी जो इश्यूज है वो क्लियर किए गए हैं और साथ ही साथ आज़ादारों के साथ और बाकी जो इनको फैसिलिटीज़ हैं वो भी प्रोवाइड की जा रही हैं। बस मेरी सिर्फ एक रिक्वेस्ट होगी कि क्योंकि ये कोरोना और कोविड के हवाले से अभी तक हमारी चीज़ें अनसर्टन है ओवरऑल दुनिया में भी और पाकिस्तान में भी, तो हम उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि जो SOPs हैं उनको वो इम्प्लीमेंट करें। और अभी तक की जो 2 दिन गुजरे हैं माशाल्लाह बड़े अच्छे तरीके के साथ लोगों ने मास्क भी पहने हैं और सोशल डिस्टेंस का भी ख्याल रखा है और एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से और पुलिस की तरफ से जो भी हम उनको सपोर्ट कर सकते हैं हम इंशाल्लाह कर रहे हैं उसको। जी बिल्कुल, भरपूर सपोर्ट की जा रही है और ख़ुसूसी तौर के ऊपर जुलूस के रास्तों पर जितने भी हर्डल्स हैं उनको क्लियर किया जा रहा है और ख़ुसूसी तौर के ऊपर जहां पर सीवरेज का इशू है, जहां पर सफाई का इशू, उनको भी क्लियर किया जा रहा है। जी, अज़ादारों को तमाम तर सहूलियात फराहम की जा रही हैं। आशिर इशफाक आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। दुनियापुर का रुख करते हैं। मरकजी इमाम बारगाह फैज़ पंचतन पाक में मुहर्रम अल हराम के हवाले से तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। इसी बारे में मजीद बात करेंगे ताहिर याकूब ताहिर से। याकूब बताएगा। मुहर्रम और हराम का महीना शुरू होते ही पाकिस्तान भर में बल्कि पूरी दुनिया में जब मुहर्रम हराम की तैयारी के सिलसिले शुरू हो जाते हैं, इसी तरह दुनियापुर की मेन मरकजी जो इमाम बारगाह है फैज़ पंचतन पाक में, यहाँ पर भी तैयारियों का सिलसिला जारी है। इस वक्त जो है मुतवल्ली ज़वार मोहम्मद सदीक जाफरी मेरे साथ मौजूद हैं। मजीद इन्हीं से जानते हैं कि वो इसके बारे में क्या कहते हैं कि कहाँ तक इनकी तैयारी है और कब तक यहाँ पे प्रोग्राम शुरू होंगे। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह 3 मुहर्रम है आज। 4 मुहर्रम से हमारी मजलिस आज़ाद शुरू हो जाएगी और 7 मुहर्रम से जुलूस जो तैयारियाँ मुकम्मल हो चुकी हैं। इंशाअल्लाह मौला पंचतन पाक के सदके जो कल से मजलिस ठीक 4 बजे मजलिस आज़ाद शुरू हो जाएगी और परसों से जुलूस शुरू हो जाएगी।
بالکल जैसा कि ज़ुवार सिद्दीक साहब ने बताया कि यहाँ पर कल से जो है हमारे यहाँ फैज़ पंजतन पाक में मजलिस शुरू होगी और उसके बाद जो है 7 तारीख से जो है जो इनकी मरकज़ी जो इमाम बारगाह है वहाँ पर जो है बाहर से जो है वहाँ पे ज़ाकिरीन और उलमा इकराम आएंगे जो कि फ़लसफ़ा इमाम हुसैन पे रोशनी डालेंगे। इसी तरह जो है इसी सिलसिले में 10 मुहर्रम तक इसी तरह चलेगा। रोजाना इशा के बाद मजलिस से आज़ा हुआ करेगी। याकूब ताहिर आप हमें तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। रुख करेंगे किरोड़ पक्का का, जहां मुहर्रम उल हराम की आमद के साथ ही जहां अलम ताज़िए पगोड़े की तज़ीन और आराइश का सिलसिला शुरू होता जा रहा है। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं आशिक हुसैन कुरैशी। हराम के शुरू होते ही जहाँ पर अलम पंगूड़े और ताज़िए की तज़ीन आराइश का सिलसिला शुरू हो जाता है, वहीं पर आज़ादारी के लिए भी बच्चियाँ नेज़े तलवारें जो है बनवाने का सिलसिला भी जो है वो शुरू हो गया है। नए नए डिज़ाइनों के साथ आज़ादार जो हैं सानगरों और लोहारों की दुकानों पर जो है वो अपने जो औजार हैं वो बनवा रहे हैं। इस वक्त भी यहाँ पर आज़ादार आए हुए हैं, अपने जो है बच्चे और नेज़े जो है वो बनवा रहे हैं। मज़ीद हम उनसे बात करते हैं। जी आप बताइएगा क्या क्या चीज़ें आपने बनवाई हैं? हमने तलवारें और ये बर्छियाँ बनवा रहे हैं और ये बर्छियाँ हमें 2-3 दिन पहले हमें देने पड़ती हैं ताकि हम ये 7 की रात को और 7 की रात से लेकर 10 तक हम ये जंजीर ज़नी करते हैं और 10 मुहर्रम को बहुत ज़्यादा जंजीर ज़नी करते हैं नवासे रसूल के इश्क में। तो इसलिए हम जो है पहले इनको देते हैं और काफ़ी 2-3 दिन ये सानगर लेता है, टाइम लेता है और ये बनाकर और अच्छे बनाकर देते हैं ताकि ये तेज़ आला धार से ये बने होते हैं। जी मेरे साथ सानगर भी मौजूद हैं जो जहाँ पर खूबसूरत किस्म के जो हैं यहाँ पर बच्चियाँ और नेज़े बना रहे हैं, उनसे बात करते हैं। जी आप बताइएगा कितना रश है इस मरतबा और महंगाई की क्या सूरत हाल है? महंगाई तो ऐसे है सर, पिछले साल की निस्बत ज़्यादा है लेकिन काम भी ज़्यादा है। लेकिन ये इस दफ़ा काम ये 7, 8, 9 से शुरू हो जाएगा, 3-4 दिन ऐसे होता है, रात दिन काम होता है इधर हमारे पास। और ये बहुत आते हैं ये चंबलियाँ बर्छियाँ तलवारें लेने के लिए और आर्डर भी देते हैं, आर्डर पे भी बनती हैं, नई भी हमारे पास होता है माल, यानी कि इनको खरीदो फरोख्त के लिए। जी जैसा कि आपने सानगर की बात सुनी कि अभी से जो है वो ऑर्डर शुरू हो गए हैं। और आराइश का सिलसिला जारी है। आशिक हुसैन कुरैशी आप हमें अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। भक्कर का रुख करते हैं जहां पर 17वां सालाना मिशन अमन सेमिनार जामिया फरीदिया में हुआ है। सेमिनार में मेंबरान अमन कमेटी और लाइसेंसदारान ने शिरकत की है। इसी हवाले से तफसीलात बता रहे हैं उसामा हैदर। मुहर्रम हराम का आगाज हो चुका है और अयाम मुहर्रम हराम में अमन और अमान की फिजा को यकीनी बनाने के लिए हर मकतबा फ़िक्र की जानिब से खसूसी कोशिशें की जा रही होती हैं। और इस ज़िम्मन में मैं आज एक ऐसे ही मकाम पर मौजूद हूँ जिसको जामिया फरीदिया कहा जाता है, जहाँ मुसलसल 17 साल से मिशन अमन नौरानी सेमिनार के नाम से एक सेमिनार मुनक्किद किया जाता है, जिसके रूह रवां सैयद आरिफ हुसैन कदूसी अमन के दाई भी हैं। हमारे पास साथ मौजूद है तंजीमात अहले सुन्नत के तर्जुमान सैयद शहबाज अली कदूसी। उनसे हम जानेंगे कि सर मिशन अमन नौरानी सेमिनार मुनक्किद किया जाता है, क्या कहेंगे इस हवाले से? आज माशाल्लाह 17वां साल है इसको। जी उसामा अल्हम्दुलिल्लाह आज 17 साल, आज ये 17वां मिशन अमन नूरानी सेमिनार का इनकाद दारुल उलूम जामा फरीदिया मरकज़ अहले सुन्नत में हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जो सेमिनार है ये अंजुमन गुलामान मुस्तफ़ा रजिस्टर्ड बखर के प्लेटफार्म से हमारे कायद मौलाना शाह अहमद नूरानी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म पर मुनक्किद किया जाता है। और अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बड़ी बात उसामा यहाँ पे ये है कि हमारे यहाँ पे जो जितने भी अकाबरीन हैं, जिस भी मसलक से उनका ताल्लुक़ है, वो यहाँ पे अमन के लिए पुरजोर अपनी जितना भी यानी कि उनसे हो सकता है अपनी मुकम्मल काविशों को जनबरू कर लाते हैं। और यहाँ पे जो है इंतज़ामिया को उतनी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ता है जैसे कि पंजाब में करना पड़ता है। और इसका सिर्फ यही है कि यहाँ के जो अकाबरीन हैं और जो उलमा हजरात हैं और उलमा हजरात के साथ साथ फिर जो अवाम है वो भरपूर जो है ताउन करती है। उलमा कराम और तमाम मकातब फ़िक्र मिलकर अमन के लिए कोशां हैं ताकि बखर को पुरअमन जिला जाए। इससे पहले भी सेमिनार हुआ है। उसामा हैदर आप हमें तफसीलात बता रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। रुख करेंगे रहीम यार खान का, जहां लंगर हुसैनी इमाम बारगाह के बाहर शोहदाए करबला से मंसूब ज़ियारात के स्टॉल्स पर रश है। इसी हवाले से तफसीलात बता रहे हैं नुमाइंदा रोही आमिर भट्टी। रेलवे चौक के करीब लंगर हुसैनी इमाम बारगाह के बाहर जो है शोहदाए करबला से मंसूब ज़ियारतों के जो स्टॉल्स हैं वो लगाए दिए गए हैं। एक स्टॉल पे हम मौजूद हैं जहाँ पे जो मन्नतों के कड़े हैं, इसके साथ साथ जंजीरें हैं, अलम पाक हैं
اور دیگر جو زیارتیں ہیں وہاں ان کو خریدنے کے لیے جو عزادار ہیں بڑی تعداد میں یہاں پہ آ رہے ہیں اور خریداری کا جو ایک سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ دکاندار ہمارے سے موجود ہے اور انہوں نے بھی یہاں پہ ایک جو ہے پہنی ہوئی، ان سے جاننا چاہیں گے کیا کہنا چاہیں گے، کتنے دن سے آپ نے اسٹالز لگایا اور جو عزادار ہیں وہ کتنی ان کی خریداری کا جو رجحان ہے وہ کس طرح سے؟ بھائی جان یہ محرم سے 3 دن پہلے ہماری اسٹال لگ چکا تھا، ٹھیک ہے، بہرحال یہ آج 3 محرم ہے، خرید و فروخت شروع ہے اور ہمارے پاس سلم، پنجے، کڑیاں، لوکٹ تمام سامان ہے، زیارتوں کا، منت اتارنے کا، جھولا ہے شہزادہ علی اصغر کا، تمام سامان ہے ہمارے پاس۔ اچھا یہ بھی پتہ ہے کہ جو خریداری ہے وہ کس طرح سے بڑھتی جا رہی ہے یا پھر کم ہوتی جا رہی ہے؟ آگے سے بڑھ رہی ہے خریداری، کسٹمر بھی بڑھ رہا ہے۔ جی بالکل، کسٹمر جو عزادار ہیں وہ یہاں پہ بڑی تعداد میں آ رہے ہیں اور جو خریداری کا جو ایک سلسلہ ہے وہ جاری ہے، جبکہ جو دکاندار ان کا یہ کہنا ہے کہ محرم سے پہلے ہی انہوں نے اسٹال لگایا تھا اور جو عزادار ہیں پہلے روز سے جب انہوں نے اسٹال لگایا تھا تب سے خریداری کر رہے ہیں۔ اسٹالز پر رش لگ گیا ہے۔ عامر بھٹی آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ دوسری جانب محکمہ ایکسائز کی جانب سے ای آکشن کے لیے رجسٹریشن کا آج سے آغاز ہوگا۔ شہری گاڑیوں کے پرکشش نمبرز کے حصول کے لیے آج رجسٹریشن کرا سکتے ہیں۔ 25 اگست رات 12 بجے تک ای آکشن کے لیے رجسٹریشن کروائی جا سکتی ہے۔ ای آکشن ایپ موبائل فون پر گوگل پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کریں۔ حافظ ممتاز کا یہ کہنا ہے تو آپ کو بتا رہے ہیں، محکمہ ایکسائز کی جانب سے ای آکشن کے لیے رجسٹریشن کا آج سے آغاز، شہری گاڑیوں کے پرکشش نمبرز کے حصول کے لیے آج رجسٹریشن کرا سکتے ہیں۔ 25 اگست رات 12 بجے تک ای آکشن کے لیے رجسٹریشن کروائی جا سکتی ہے۔ آپ کو بتائیں، پنجاب کے تفریحی مقامات سے ہرنوں کی چوری کے بعد بہاولپور چڑیا گھر کی سیکیورٹی بڑھا دی گئی۔ سیکیورٹی گارڈز کو جدید آلات بھی فراہم کر دیے گئے ہیں۔ رپورٹ کریں گے محمد امین۔ پنجاب کے مختلف چڑیا گھروں سے ہرن چوری کی وارداتوں کے بعد بہاولپور چڑیا گھر کی انتظامیہ الرٹ ہو گئی۔ کالے ہرن، چنگارا ہرن، سانبڑ ہرن اور دیگر نایاب جانور کے پنجروں کی سیکیورٹی بڑھا دی۔ سیکیورٹی گارڈز اور دیگر عملے کو جدید لائٹس اور دیگر آلات فراہم کر دیے گئے۔ کیوریٹر چڑیا گھر کا کہنا ہے کہ جانوروں کی حفاظت پہلی ترجیح ہے۔ میں نے پہلے بھی سیکورٹی بہت سخت کی ہوئی تھی، اب میں نے خود اپنی نگرانی میں رات کو میں خود چیک کرتا ہوں اور 2 افیسر میرے ڈاکٹر صاحب ہیں میرے سے، وہ بھی سیکورٹی میں ڈیوٹی دے رہے ہیں رات کو، اور میرے سپرنٹ صاحب بھی ہیں، وہ بھی ٹرن بائی ٹرن باری باری ہم خود نگرانی کر رہے ہیں سیکورٹی کو۔ ایک انسپیکٹر ہے ہمارا، اس کی بھی ڈیوٹی لگا دی گیا ہے۔ رات کے ہم 10 بجے کے بعد خود ہم بیٹھتے ہیں یہاں پر، ہر قسم کی جو انکلوژن ہمارے قیمتی جانور ہے، کالا ہرن ہمارے پاس، سانبڑ ہے اور جو چنکارے ہرن کے انکلوژن ہے اس پر ہم اسپیشل ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ چڑیا گھر انتظامیہ کا کہنا ہے کہ رات کے وقت سیکیورٹی گارڈز اور دیگر عملے کے ساتھ افسران کی ڈیوٹیاں بھی لگا دی گئی ہیں۔ جانوروں کے پنجروں اور چڑیا گھر کی باؤنڈری وال کے گرد بھی گشت بڑھا دیا گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد امین، روہی، بہاولپور۔ اور آپ کو بتائیں کہ کیسر عزیز نامی شخص اپنی فریاد لیے روہی آفس پہنچ گیا۔ کیسر کو شجاع آباد میں 75 سالہ لاوارث خاتون ملی جو اپنا نام شریفہ مائی بتاتی ہے اور بیٹی کا نام نوری بتاتی ہے۔ اس حوالے سے ہمیں جوائن کیا ہے نمائندہ روہی الشبہ آصف نے۔ جی الشبہ، اس حوالے سے تفصیلات بتائیے گا۔ بالکل، اس وقت روہی کے دفتر میں کیسر عزیز آئے ہیں۔ کیسر عزیز کے پاس کچھ ماہ پہلے ہی ایک خاتون آئی ہیں، اماں آئی ہیں جن کی عمر 70 سے 75 سال ہے، اپنا نام شریفہ مائی بتاتی ہیں مگر اپنے گھر کا ایڈریس بھول گئی ہیں۔ تقریباً 1 مہینے سے یہ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے اماں کے گھر والوں کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مزید ان سے تفصیلات جان لیتے ہیں، وہ اور کچھ بتاتی ہیں۔ جی، یہ شریفہ مائی اپنا نام بتا رہی ہے، گھر والے کا نام بتاتی ہے کہ ناز موچی ہے، اور اس کو ہم لے کے بھی گئے، یہ کہہ رہی ہے کہ میرا نام گھر اوچ شریف کی طرف ہے۔ ادھر ہم 1-2 دفعہ لے کے گئے ہیں گاڑی پہ، اسپیشل گاڑی کر کے گئے ہیں، وہاں جا کے بیچاری اپنا راستہ، گھر کا راستہ بھول جاتی ہے۔ ادھر رہتے ہوئے یہ بتاتی ہے کہ بیٹی کا نام نوری ہے، ایک بیٹے کا نام صابر بتاتی ہے، ایک کا نام طالب بتاتی ہے اور ایک کا نام خادم بتا رہی ہے۔ جی بالکل، اگر میرے کیمرہ مین دکھا سکیں، ان کی پکچر یہ لائے ہیں ساتھ، کیونکہ شجاع آباد میں یہ ان کو ملی ہیں اور تب سے یہ پریشان ہیں کہ ان کے گھر والوں کا پتہ لگا سکیں، خود بھی ڈھونڈ رہے ہیں، اسی لیے آئے ہیں۔ اگر کوئی بھی شخص ان اماں کے بارے میں کچھ بھی جانتا ہے تو وہ ان سے رابطہ کرے تاکہ اماں کو ان کے کیسر گھر عزیز والوں... نامی شخص اپنی فریاد لیے روہی کے دفتر پہنچ گیا۔ الشبہ آصف آپ تفصیلات بتا رہی تھی، بہت شکریہ آپ کا۔ لیہ میں پاکستان تحریک انصاف خواتین ونگ کی 9 منتخب عہدیداران نے حلف اٹھا لیا۔ صدر پی ٹی آئی ویمن ونگ جنوبی پنجاب ڈاکٹر روبینہ اختر نے عہدیداران سے حلف لیا۔ اسی بارے میں مزید بتا رہے ہیں ظاہر سرفراز۔
پاکستان تحریک انصاف خواتین ونگ کی 9 منتخب عہدیداران کی تقریبی حلف برداری کا آج انعقاد کیا گیا۔ مقامی ہوٹل کے اندر منعقدہ تقریب کے اندر جو ہے پاکستان تحریک انصاف وومن ونگ ساؤتھ پنجاب کی صدر ڈاکٹر روبینہ اختر نے جو ہے 9 منتخب صدر اور دیگر جو عہدیداران ہیں ان سے یہاں پر حلف لیا۔ ڈاکٹر روبینہ اختر صاحبہ سے بات کرتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحبہ، خواتین ونگ کو مضبوط بنایا جا رہا ہے تو کیا کہیں گے اس والے سے آپ؟ دیکھیں، میں سمجھتی ہوں یہ میری بڑی خوش قسمتی ہے کہ عمران خان صاحب نے مجھے اس چیز کے لیے منتخب کیا ہے کہ میں پورے ساؤتھ پنجاب کی مجھے صدر بنایا گیا ہے، اور میرا بھی یہ فرض ہے کہ جو رسپانسبلٹی جو مجھے انہوں نے سونپی ہے میں اس پہ پورا اتروں۔ تو اسی سلسلے میں اب میں نے ایک طوفانی دورہ سمجھ لیں کہ جسے میں اب سٹارٹ کر رہی ہوں پورے ساؤتھ پنجاب کا، جس میں سب سے پہلے میں ڈسٹرکٹ لیا میں آئی ہوں، اور تھینک یو سو مچ فار صوبیہ کہ انہوں نے مجھے انوائٹ کیا، اور آج ہے ان کی حلف وفاداری مطلب کہ ہم نے کی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہر ڈسٹرکٹ میں جاؤں گی، ہر ڈسٹرکٹ میں جا کے تو اوتھ لوں گی، اور ساتھ ہی ہم نہ صرف ڈسٹرکٹ کی بلکہ ہم تحصیل اور سٹی کی باڈیاں بھی مکمل کریں گے۔ جی بالکل، خواتین ونگ کی جو باڈی ہے اس کو مکمل طور پر جو ہے فعال بھی کیا جا رہا ہے، مضبوط بھی کیا جا رہا ہے۔ 9 منتخب صدر صوبیہ شاہین صاحب کیا کہیں گی؟ آج اب منتخب ہو چکی ہیں اور حلف بھی لے لیا۔ جی میں بہت خوش ہوں اسپیشلی ڈاکٹر صاحبہ کی کہ وہ لیا آئی ہیں، انہوں نے نئے سرے سے جو ہے نا تنظیم سازی کی ہے ونگ کو سپورٹ کرنے کے لیے، مضبوط بننے کے لیے، تاکہ عمران خان کے ویژن کو جو ہے وہ ہم آگے لے کے چل سکیں، خواتین اپنا پراپر رول جو ہے وہ ادا کر سکیں۔ لیا کی خواتین بھی پرعزم ہے کہ عمران خان کے ویژن کو جو ہے سپورٹ کیا جا سکے۔ 9 منتخب جنرل سیکرٹری صاحب سے بات کرتے ہیں۔ میڈم صاحب، آپ کیا کہیں گی آج؟ یہ میرے لیے بہت آنر کی بات ہے کہ مجھے ڈسٹرکٹ لیول پر جنرل سیکرٹری جو ہے سلیکٹ کیا گیا ہے۔ اس میں سب سے بہت زیادہ خوشی مجھے اس بات کی ہو رہی ہے کہ اس میں خواتین کی امپاورمنٹ کے لیے ہم کام کریں گے اور ان کو اپنے رائٹس کے لیے آگے لے کر آئیں گے، اور سب سے زیادہ میں بہت شکر گزار ہوں میڈم روبینہ اختر صاحبہ کا کہ وہ تشریف لے کر آئی ہیں، اور یہاں پر ہماری حلف کی جو تقریب ہو رہی ہے اس میں وہ انہوں نے بالکل یہاں پر خواتین بہت زیادہ پرجوش بھی ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ ساؤتھ پنجاب کی جو لیڈرشپ ہے۔ سرفراز، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، شکریہ آپ کا۔ آپ کو بتائیں چھٹی کا دن انجوائے کرنے کے لیے شہریوں نے قلعہ کوہنہ قاسم باغ کا رخ کیا، بچوں نے بھی خوب جھولے جھولے۔ اسی بارے میں مزید بتا رہی ہیں الوشبہ آصف۔ جی بالکل، چھٹی کے روز انجوائے کرنے کے لیے شہری جو ہیں اپنی فیملی کے ہمراہ پارکس میں پہنچ گئے ہیں۔ اس وقت میں قلعہ کوہنہ قاسم باغ کے پارک میں موجود ہوں، جہاں ننھے بچے تیار ہو کے اپنی فیملی کے ہمراہ آئے ہوئے ہیں، جھولے بھی جھول رہے ہیں۔ پہلے بچوں سے بات کر لیتے ہیں، کیا کر رہی ہو، کس کے ساتھ آئی ہو بتاؤ؟ میں اپنی مما کے ساتھ آئی ہوں جھولا جھولنے۔ مزہ آ رہا ہے؟ اور بھی بچوں سے بات کرتے ہیں، اگر میں کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، یہاں پہ چھوٹی چھوٹی سی 2 بچیاں ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ نے کیا کیا، مزہ آ رہا ہے آپ کو؟ ہمیں بہت مزہ آ رہا ہے، اسکول سے چھٹیاں یہاں بہت مزہ آ رہا ہے۔ اب ان کی فیملی سے بات کر لیتے ہیں جو لے کر آئی ہوئی ہیں۔ اچھا، آپ مجھے بتائیے گا، بچوں کی اسکول سے چھٹیاں ہیں تو کیسے بچوں کو گھر میں مینج کرتی ہیں، اور آج سنڈے ہے تو بچوں کو کیسے لے کر آئی ہیں، کیا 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 صبح سے؟ صبح سے کچھ بھی نہیں، بچے تنگ کر رہے، کہہ رہے سیل کرنے جانا ہے، آج سنڈے ہے، چھٹی ہے ٹیوشن سے بھی، اور اسکول سے ویسے ہی چھٹیاں، کہہ رہے لے کے جاؤ ہمیں۔ اچھا، بچے تو انجوائے کر رہے ہیں سنڈے کو، آپ کیسے کر رہی ہیں یہ بتائیں مجھے؟ ہم بھی کر رہے ہیں بچوں کے ساتھ ہی۔ جی یہاں پہ جو ہیں فیملیز موجود ہیں وہ انجوائے کر رہی ہیں، بچے بھی سنڈے کو خوب انجوائے کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ الوشبہ، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی تھی۔ اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے۔